अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं मोहसिन शहजाद मुग़ल और आप देख रहे हैं वैली न्यूज़। नाज़रीन किराम, गुज़िश्ता कुछ दिनों से पाकिस्तान के हालात बदतरीन रस्ते की जनब जो है वो गामज़न है। हम देखा जाए तो सहाफ़ियों की गिरफ़्तारियाँ हो रही हैं एक तरफ से, दूसरी जानिब से इस वक्त की जो सबसे बड़ी ख़बर है वो ये है कि इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है। आज़ादी मार्च के नाम से इन्होंने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है और 25 तारीख को PTI जो है एक्सप्रेस वे इस्लामाबाद पर 3 बजे का उन्होंने टाइम दे दिया है। पूरे पाकिस्तान से उनके कारकुनान वहाँ पे इकट्ठे होंगे, उन्होंने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया। तो लॉन्ग मार्च पे भी बात करेंगे कि क्या लॉन्ग मार्च कामयाब हो सकेगा, इसके फ़ायदे क्या होंगे और क्या वाकई इमरान खान साहब जो लॉन्ग मार्च से फ़ायदा उठाना चाहते हैं क्या वो उठा पाएंगे, इतनी आवाम निकलेगी, इस पर भी बात करेंगे। तो उससे पहले हम बात करते हैं इस वक्त जो तशवीशनाक सूरत हाल है सहाफ़ियों को गिरफ़्तार करने के हवाले से। समी इब्राहिम साहब, अरशद शरीफ साहब, साबिर शाकिर साहब, उसके बाद इमरान रियाज़ खान साहब, इन 3-4 जो सहाफ़ी थे, जो प्रो PTI सहाफ़ी थे, जो PTI का बड़ा सपोर्ट करते थे, PTI को जब से खान साहब को निकाला गया, निकालने से लेकर अब तक जितने जलसे जुलूस हुए, जो मामलात हुए, उसमें टोटल जो PTI की सपोर्ट में इन्होंने बयान दिए और ख़ास तौर पर कुछ 1-2 इसमें इनमें से लोग थे जिनकी फ़ौज के मुखालिफ बयान सामने आए। तो उस बिना पर इस वक्त हुकूमत चूँकि नून लीग की है तो इन सब पर मुकदमात काटे गए, वो भी हैदराबाद सिंध से। मज़े की बात यह है कि जितने सहाफ़ी थे ये तीनों चारों सब के ऊपर मुकदमात हैदराबाद से काटे गए। हैदराबाद से काटने के बाद पंजाब गवर्नमेंट ने उनको आर्डर देकर पंजाब पुलिस के थ्रू गिरफ़्तार करवाया, गिरफ़्तारियाँ उनके घर के घेराव किए, लेकिन गिरफ़्तार अभी तक कोई नहीं हुआ। इमरान रियाज़ खान साहब की बात की जाए तो वो अपने घर से इस वक्त जो है वो निकल चुके हैं 2 दिन पहले से उनकी वीडियोज़ आ चुके हैं, तो वो घर छोड़कर किसी नामालूम मकाम पर शिफ्ट हो चुके हैं। तो लेकिन उनके घर का घेराव कर लिया गया था। उन्होंने वहाँ पर एक बयान दिया कि अगर मेरे चार दीवारी के तकद्दुस की पामाली की गई तो मैं आप सबके पीछे आऊँगा, मैं आपको याद रखूँगा, भूलूँगा नहीं आपको। अगर आपने धमकियाँ उन्होंने भी दी कि आप लोग जो हैं बाहर आ जाएँ, मुल्की इदारे, उनका बयान सामने आया कि मैंने कौन सी गद्दारी की है। बात तो ठीक है, क्या गद्दारी की है अरशद शरीफ साहब ने? वो सहाफ़ी हैं, उनकी अपनी राय है, आज़ादी इज़हार राय हर शख्स कर सकता है, हर किसी को हक़ है कि वो बात करे। जब वो अपनी राय पेश कर रहा है तो उसकी राय पेश करने पर उसको आप गिरफ़्तार कर लें, गिरफ़्तार करके उस पर तशद्दुद करें। तो ये जो पाकिस्तान में ये आज़ादी सहाफ़त का नारे लगाने वाले कुछ सहाफ़ी थे, आजकल वो नज़र नहीं आ रहे। जब PTI की हुकूमत थी, जब उनको मारा गया था तो कुछ लोग थे, हामिद मीर साहब, गरीदा फ़रूकी साहिबा, जब ये निकले तो इन्होंने बड़े एहतजाज किए कि आज़ादी सहाफ़त फ़लाँ सहाफ़ियों को ये करना वो करना। तो आज मेरा सवाल ये है कि गरीदा फ़रूकी साहब आज किधर हैं? आज उनका ट्विटर क्यों खामोश है? आज उनका कोई बयान सामने नहीं आ रहा। उस वक़्त वो बड़ा बोलती थी कि ये हुकूमत, जितना इस वक्त पाकिस्तान के जितने सहाफ़ी हैं, हामिद मीर के अलावा, हामिद मीर से बढ़कर कोई बंदा ऐसा सहाफ़ी नहीं जिसने फ़ौज के ख़िलाफ़ इतने बयान दिए जितने उस बंदे ने दिए। लेकिन अरशद शरीफ ने क्या किया? उसने कभी फ़ौज को डायरेक्ट नाम नहीं दिया, हिट नहीं किया। समी इब्राहिम साहब के ख़िलाफ़ मुकदमात हुए, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कह दिया कि नहीं, उनको रिलीफ़ दे दिया गया, गिरफ़्तार ना किया जाए। मोहित पीरज़ादा साहब को भी इसमें शामिल कर लिया गया इस लिस्ट में। तो ये 3-4 सहाफ़ी थे, इनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिलीफ़ दे दिया है। चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने जो है उनको रिलीफ़ दे दिया कि इनकी गिरफ़्तारियाँ ना की जाएँ। इमरान रियाज़ खान साहब चूँकि लाहौर में होते हैं तो इनके लाहौर से उसको मामलात को तय करना मुश्किल है, इसलिए वो घर को छोड़ के फ़िलहाल निकले हुए हैं। तो अभी कुछ देर पहले हमारे नुमाइंदे की वहाँ पर इस्लामाबाद में अरशद शरीफ साहब से और मुख्तलिफ ये 3-4 लोगों से मुलाकातें हुई हैं। तो उन्होंने कहा कि इस वक्त इमरान रियाज़ खान साहब को इस्लामाबाद आ जाना चाहिए, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है सहाफ़ियों को रिलीफ़ दे रहा है। अगर वो इस्लामाबाद आ जाएँ, वो यहाँ पर आकर अपनी ज़मानत करवाने की कोशिश करें तो उनको रिलीफ़ मिल जाएगा। तो इसलिए अब देखते हैं कि वो कब इस्लामाबाद जाते हैं, उनको वहाँ से कब रिलीफ़ मिलता है। तो इसमें सारे सूरत हाल में अफसोस की बात यह है कि गरीदा फ़रूकी साहिबा, जो कि बड़ा नाम लेती थी आज़ादी सहाफ़त का, सहाफ़त आज़ाद होनी चाहिए, तो आज वो क्यों नहीं बोल रही? आपके कुलीग अरशद शरीफ साहब, साबिर शाकिर साहब उनके साथ बैठती हैं, उठती हैं, तो उनके ख़िलाफ़ जब FIRs हो रही हैं तो आज पाकिस्तान का हर बंदा उसको कंडेम कर रहा है कि ये एक अच्छा अमल नहीं है, क्यों FIRs की जा रही हैं? तो गरीदा फ़रूकी साहबा क्यों नहीं बोल रही हैं आज? तो सबसे तशवीशनाक बात इस वक्त यही है कि उनको बोलना चाहिए। ये तो फिर मुनाफ़क़त हुई। मुनाफ़क़त है, जब आप पर पड़ती है तो आप बोलती हैं, जब आपके कुलीग्स पर पड़ती है तो आप नहीं बोलती है। मसला सिर्फ ये है कि हुकूमत शहबाज शरीफ की है, तो गरीदा फ़रूकी कैसे बोले? मसला सिर्फ ये है। तो दूसरी जानिब बात की जाए शीरी मज़ारी साहबा का, पिछले दिनों में उनको गिरफ़्तार किया गया। तो शीरी मज़ारी साहबा को जब गिरफ़्तार किया गया तो उनका केस उन पे था, उनके जब वाले साहब थे आशिक मज़ारी साहब, पाकिस्तान बनने से पहले की बात है, जब इंडिया से पाकिस्तान वो शिफ्ट हुए तो उनकी कुछ ज़मीनें सी हज़ारों केनाल में, जो जिनकी कुछ
ان کے نام پر, ان کے والد صاحب کے نام پر ہوئی تو اس میں کوئی قانونی کارروائیاں پوری نہیں کی گئی تھیں. تو اس پر کیس 1976 میں کھلا جب اپنی شیریں مزاری صاحبہ کی 6 سال عمر تھی صرف. اس وقت ان پر کیس ہوا. عاشق مزاری صاحب ان کے والد صاحب تھے, ان پہ کیس ہوا. تو اس وقت یہ کیس, اس کی مطلب پیشیاں وغیرہ ہوئیں, پھر اس کو ٹھپ کر دیا گیا, بند ہو گیا. اس کے بعد یہ پورے 40 سال 50 سال کیس بند رہا. پچھلے عثمان بزدار کے دور میں اس کیس کو کھولا گیا. اس وقت چونکہ پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو انہوں نے اس کیس کو خاموش کروا دیا, کہ بند کر دیا کہ نہیں یہ کیس اب, چونکہ جس بندے پہ کیس تھا جو ان کے والد تھے وہ تو فوت ہو چکے ہیں, شیریں مزاری اب کیا کرے اس میں. لیکن کیس کھلا, کیس کو بند کروا دیا گیا. لیکن آج چونکہ حکومت پی ٹی آئی کی نہیں تھی, انہوں نے اپنی انتقامی کارروائیاں کرنی تھی نون لیگ نے ان سب پر. اب فوج کے خلاف بیان دے رہی تھی شیریں مزاری صاحبہ بھی, نیوٹرلز کا بار بار وہ انڈائریکٹلی انہوں نے 2 دن پریس کانفرنس بھی کی تھی. ان کا ٹویٹر بڑا خطرناک ٹویٹس وہاں سے آ رہی تھی, تو ان کو پھر چیک کرنا فوج کے لیے لازمی ہو چکا تھا. تو انہوں نے پھر اس لیے اس کیس کو کھول کر, پچھلا کیس, صرف مسئلہ یہ تھا کہ انہوں نے ان کو اٹھانا تھا, ان کو گرفتار کر لیا اسلام آباد سے گرفتار کر کے. تو ان کا 4-5 گھنٹے موبائل ان کے پاس رہا, موبائل اٹھایا, موبائل میں سے ڈاٹا انہوں نے نکالنا مقصود تھا. ڈاٹا نکالا, اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے صبح رات کے 3-4 بجے حکم دیا کہ ان کو چھوڑ دیا جائے. تو انہوں نے واپس پھر چھوڑ دیا. تو جب وہ واپس باہر آئیں تو انہوں نے آ کے بیان دیا کہ DGSP صاحب مجھے جواب دیں کہ میرا موبائل کیوں 3-4 گھنٹے مجھ سے چھینا گیا. اور میرے پاس ایک اسکرین شاٹ بھی آیا ہوا ہے جس میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ ان کے موبائل جو ہے ان کو جب گرفتار کیا گیا تو ان کا موبائل ان سے چھین لیا گیا تھا. لیکن جب وہ گرفتار, ان کو آزاد کیا گیا, جب ان کو نکال دیا گیا تو ان کا جو موبائل تھا واٹس ایپ پہ لاسٹ سین آ رہا تھا 4:07 کا, صبح 4:07 کا, مطلب واٹس ایپ کچھ چلا رہا تھا ریگولر. تو ان کا ڈاٹا چوری ہوا, یہ تو کلیئر ہے, ان کا ڈاٹا چوری کیا گیا. اس کے پیچھے یہ وجہ تھی. عمران ریاض خان صاحب کو گرفتار کرنے کی کیا وجہ ہے, یا ان پہ FIRs کروانے کی کیا وجہ ہے؟ وجہ صرف یہ ہے ان کو ڈرانا دھمکانا ہے. اب عمران خان صاحب سابق پرائم منسٹر جو ہیں وہ خود جا کے پشاور بیٹھ گئے. ان کا بھی بنی گالہ کا گھیراؤ کر لیا گیا تھا. ان کی بھی اس میں بڑی حکمت تھی. اگر تو وہ بنی گالہ میں ہوتا تو ان کو بھی گرفتار کیا جا سکتا تھا. پشاور میں ان کی اپنی گورنمنٹ ہے اور وہاں پر اس لیے ان کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا, اس لیے وہ پشاور جا کے بیٹھے تھے. کچھ لوگوں کا بڑا یہ سوال تھا کہ خان صاحب پشاور کیوں جا کے بیٹھ گئے ہیں, پشاور کیوں چلے گئے ہیں. تو اس میں ان کی حکمت تھی کہ وہ پشاور چلے گئے. یہاں پہ بنی گالہ ہوتے تو ان کو گرفتاری کے چانسز تھے, اس وجہ سے وہ بنی گالہ چلے گئے, پشاور چلے گئے. اور پشاور سے پھر انہوں نے اعلان کیا تو 25 کو وہ لانگ مارچ لے کر نکل رہے ہیں. تو لانگ مارچ کی کامیابی یہ ہے کہ اگر تو عوام نکل آتی ہے اچھی تعداد میں, بڑی تعداد میں, تو ڈیفینیٹلی یہ کامیاب ہوگا. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ 25 تاریخ کو IMF کی میٹنگ ہے, IMF سے پاکستان کی گورنمنٹ کی. اگر یہ میٹنگ کامیاب ہو گئی, ان کے حق میں ہو گئی, ان کی شرائط مان لی گئی, ان کو قرضہ وغیرہ جو بھی ہے معاملات دے دیے گئے, تو یہ حکومت کو کچھ اگلے مہینے چلا سکیں گے. اگر تو وہ میٹنگ ناکام ہو گئی تو یہ خود بخود اگلے 3-4 دن میں حکومت چھوڑ دیں گے, نئے الیکشنز کا اعلان کر دیں گے, ایسا کچھ ہوگا. اگر تو ان کو وہاں سے کوئی پازیٹیو جواب مل گیا تو یہ حکومت اپنی طرف سے چلانے کی کوشش کریں گے. لیکن پھر خان صاحب دھرنا شرنا دیں گے تو لگتا کچھ ایسا ہی ہے کہ اگلے 2-3 ماہ میں پاکستان میں الیکشن ہوتے نظر آ رہے ہیں. اکتوبر نومبر میں پاکستان میں الیکشن ہوتے نظر آ رہے ہیں. تو اس لانگ مارچ کی کامیابی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے کہ کامیاب ہو جائے گا. جس طرح سے خان صاحب کا گراس اوپر جا چکا ہے پبلک میں, تو یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں. تو ناظرین کرام اسی کے ساتھ جا دیجیے, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. ویلیو نیوز کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کیجیے, ساتھ ہی ساتھ بیل کے آئیکن پر بھی کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری آنے والی تمام معلوماتی ویڈیو سے باخبر رہ سکیں.